मुस्लिम लीग नून ने एस्टैब्लिशमेंट से एक बार फिर टक्कर लेने का फैसला कर लिया है। मुस्लिम लीग नून भी चाहती है कि हम भी जरा टक्कर के लोग बने। नून लीग इस बात का इरादा रखती है कि वो इक़्तिदार में आकर साबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा और साबिक डीजीआई लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड फैज हमीद के खिलाफ कौमी मुजरिम होने का मुकदमा चलाएगी और इन दोनों शख्सियात को कटहरे में लाएगी। क्या मुस्लिम लीग नून ऐसा कर पाएगी? हम कुछ हक़ाइक़ आपके सामने रखते हैं। पाकिस्तान और दुनिया भर में देखने और सुनने वालों को उल्फत मुगल का सलाम। आप मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज देख रहे हैं। मुस्लिम लीग नून ने एक बार फिर इस्टेब्लिशमेंट से टक्कर लेने का फैसला कर लिया है और मुस्लिम लीग नून भी खुद को टक्कर के लोग साबित करने की कोशिशों में मसरूफ हो गई है। शायद ये बेहतरीन हथियार है कि अवाम में अपनी मकबूलियत बढ़ाने के लिए या फिर लोगों को अपनी तरफ जानिब अट्रैक्ट करने के लिए इस्टेब्लिशमेंट पर तनकीद करें और वोट ज्यादा से ज्यादा हासिल करें। ये फार्मूला शायद अब पुराना हो चुका है, अब जबान से ज्यादा अमल की जरूरत है। उसकी वजूहत यह है कि मुस्लिम लीग नून अब खुलकर साबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा पर तनकीद करने लग गई है और खुलकर साबिक डीजीआई लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद रिटायर्ड पर तनकीद करने लग गई है और बात जहां तक पहुंच गई है कि साबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा और साबिक डीजीआई जनरल फैज हमीद कौमी मुजरिम हैं। इसका मतलब यह है कि मुस्लिम लीग नून इस बात का इरादा रखती है कि जब वो इक़्तिदार में आएंगे तो इक़्तिदार में आकर वो इन दोनों शख्सियात का एहतसाब करेंगे और इन्हें आइन और कानून के कटहरे में लाकर खड़ा करेंगे। साबिक वज़ीर-ए-आज़म मियां मोहम्मद नवाज शरीफ मुतअद्दिद बार इस बात का इरादा कर चुके हुए हैं और कह चुके हुए हैं कि जनरल कमर जावेद बाजवा इस सारे बुहरान और इस सारे मसाइल के जिम्मेदार हैं। साबिक डीजीआई रिटायर्ड जनरल फैज हमीद इस सारे बुहरान, सारे मसाइल और मुश्किलात का वो वजह करार दिए गए। ये कहते कहते अब मामला कौमी मुजरिम तक आ पहुंचा है और मुस्लिम लीग नून के सदर पंजाब के और साबिक वजीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने साबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा और लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद को कौमी मुजरिम करार दिया है और कहा है कि इन लोग दोनों शख्सियात को कटहरे में लाकर खड़ा करना होगा। मुस्लिम लीग नून साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार, साबिक चीफ जस्टिस आसिफ सईद खोसा और कुछ और जजेस को इस सारे मामले का जिम्मेदार समझती है। मुस्लिम लीग नून समझती है कि ये जो साजिश सारी की गई थी मियां नवाज शरीफ को इक़्तिदार से अलग करने की, उस साजिश के पीछे ये सारा मामला था। लेकिन अगर मुस्लिम लीग नून से सवाल किया जाए कि इस 16 महीने की हुकूमत में या इमरान खान को इक़्तिदार में अलग करने में जनरल बाजवा ने आपकी कितनी मदद की, तो क्या मुस्लिम लीग नून के बारे में वो ये सही कहा जाता है कि जब मुश्किल में होते हैं तो जब अच्छे वक्त होता है तो गिरबान, जब मुश्किल में होता है तो फिर थोड़ा सा नीचे थल्ले घुटने वगैरह इधर उधर समझिए करो। तो ये सारी सूरत हाल है। अब हम ये समझ रहे हैं, मुस्लिम लीग नून के इरादों से ये लग रहा है कि मुस्लिम लीग नून अगर आइंदा इक़्तिदार में आई तो वो खासकर इन दो शख्सियात जिसमें साबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा और जिसमें साबिक डीजीआई लेफ्टिनेंट जनरल फैज हमीद रिटायर्ड वो शामिल हैं, इनको कौमी मुजरिम का मतलब बहुत बड़ा जुर्म है सर। ये कुछ छोटी बात नहीं है कौमी मुजरिम होना। एक तो आम जुर्म होता है, एक कौमी मुजरिम होता है। कौमी मुजरिम वो होता है जो एक फर्द के जिसने पाकिस्तान की रियासत के साथ गद्दारी की होती है वो मुजरिम होता है, कौमी मुजरिम होता है, कौम का मुजरिम होता है। तो ये बहुत बड़ा इल्जाम है और हम ये समझ रहे हैं कि मुस्लिम लीग नून का ये स्टंट इंतखाबात का स्टंट नहीं है, ये मुस्लिम लीग नून वाकई करना चाहती है। और मुस्लिम लीग नून ये भी कहती है, उन्होंने मिसाल दी है कि जैसे साबिक सदर परवेज मुशर्रफ को मरहूम को कटहरे में लाया गया था, इन दो शख्सियात को भी कटहरे में लाया जाएगा। तो मेरी दरखास्त है मोहतरम, जब परवेज मुशर्रफ साहब को सजा मिल चुकी थी तो आपने उसको मुल्क से बाहर क्यों नहीं जाने दिया? मुशर्रफ साहब तो आप मुस्लिम लीग नून की हुकूमत में मुल्क से बाहर गए थे और फिर अपनी जिंदगी के आखिरी लम्हा तक वतन वापस नहीं आए थे। तो अब आप कैसे जनरल कमर जावेद बाजवा साबिक आर्मी चीफ और जनरल फैज हमीद के खिलाफ कौमी मुजरिम होने का मुकदमा चलाएंगे और कैसे उनको सजा दिलवाएंगे? क्या फिर तमाम जो कौमी मुजरिम हैं उन तमाम को कटहरे में लाया जाएगा? क्या ज़ियाउल हक भी कौमी मुजरिम था जिसने आइन को तोड़ा, जिसने कानून को तोड़ा,
جس نے جمہوریت کا قتل کیا، کیا پھر جنرل ضیاء الحق کا ساتھ دینے والے بھی قومی مجرم ہیں؟ تو کہیں ایسا نہ ہو کہ کھرا خود مسلم لیگ نون کے گھر جا کر پہنچے۔ اب یہ ہمیں دیکھنے والی بات ہے، کیونکہ ہمارے جو ہم تک اپنے مشاہدہ کیا ہے کہ پاکستان کی مسلح افواج کا ایک ڈیکورم رہا ہے کہ وہ اپنے کسی بھی سابق سربراہ کے خلاف اس طرح کی کوئی کارروائی نہیں ہونے دیتے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ موجودہ اسٹیبلشمنٹ کے لیے مسلم لیگ نون کا یہ کیا پیغام ہے، کہ کیا مسلم لیگ نون یہ ارادہ رکھتی ہے کہ وہ سابق آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کے خلاف مقدمہ چلائے گی قومی مجرم ہونے کا، سابق ڈی جی آئی کے خلاف قومی مجرم ہونے کا مقدمہ چلائے گی، اور کیا ان بیانات میں موجودہ اسٹیبلشمنٹ اعتماد میں ہے یا موجودہ اسٹیبلشمنٹ سے بالا یہ باتیں کی جا رہی ہیں؟ اس کا ظاہر ہے یہ کوئی پاکستان جیسے ملک میں اتنا آسان کام نہیں ہے جس کا مسلم لیگ نون دعویٰ کر رہی ہے۔ یہ الیکشن سٹنٹ بھی ہو سکتا ہے، مجھے زیادہ تر یہ الیکشن سٹنٹ لگتا ہے، لیکن کیا اسٹیبلشمنٹ یہ چیز برداشت کر سکے گی کہ پی ٹی آئی بھی اس کے خلاف بات کرے، مسلم لیگ نون بھی اس کے خلاف بات کرے، پیپلز پارٹی بھی کرے، جے یو آئی پی بھی کرے، ہر فرد آنے والا جرنیلوں کو برا بھلا کہے، اور جب اقتدار میں انہی جرنیلوں کی مدد سے آ جائے تو وہ سب کچھ ٹھیک ہو جاتا ہے؟ یہ سمجھ میں آنے والی چیزیں نہیں ہیں۔ یہ اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا مسلم لیگ نون آنے والے دنوں میں یہ ٹکر لینے جا رہی ہے، یہ ٹکر کے لوگ بننے جا رہے ہیں؟ تو اس ساری سچویشن پر بڑی گہری نظر ہم بھی رکھیں گے۔ لگ یہ رہا ہے کہ مسلم لیگ نون کو اسٹنٹ کھیل رہی ہے۔ مسلم لیگ نون بہت ساری چیزوں سے پریشان ہے۔ یہ جو نیب ترامیم ختم ہوئی ہیں نا، اور میاں نواز شریف کے خلاف کیسز کھلے ہیں، سابق صدر آصف زرداری کے خلاف کیسز کھلے ہیں، یوسف رضا گیلانی صاحب کے خلاف کیسز کھلے ہیں، شاہد خاقان عباسی صاحب، مریم نواز شریف صاحبہ، بہت سارے لوگوں کے خلاف کیسز کھلے ہیں۔ لگ یہ رہا ہے کہ مسلم لیگ نون کوئی خاص پیغام دینا چاہ رہی ہے اسٹیبلشمنٹ کو، اور اس طرح کی بیان بازی میں میاں نواز شریف کا وطن واپس آنا 21 اکتوبر کو وہ کتنا جنون ہے، یہ بھی تھوڑا سا ابھی اس اعلان کو بھی ریوزٹ کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ ابھی چیزیں پاکستان جیسے ملک میں جہاں تو کوئی پتہ نہیں آتا، مری میں بارش کا پتہ نہیں چلتا، پاکستان میں سیاست میں کب کیا ہو جائے کچھ پتہ نہیں چلتا۔ یہاں تو مٹی کا ایک خوبصورت سا بادشاہ بنایا جاتا ہے، تھوڑی دیر کے بعد اس مٹی کو مسل کر ایک نیا بادشاہ بنایا جاتا ہے، پھر اس مٹی کو مسل کے ایک نیا بادشاہ تیار کر لیا جاتا ہے۔ یہاں تو بادشاہ گری کا کھیل 75 سال سے جاری ہے، کچھ پتہ نہیں ہے کہ کیا ہونے والا ہے اس ملک میں۔ لیکن مسلم لیگ نون جنرل قمر جاوید باجوہ اور سابق ڈی جی آئی کو فیض حمید کو قانون کے کٹہرے میں کھڑا کرنا چاہتی ہے، اور ان دونوں کو قومی مجرم قرار دے کر ان پر مقدمہ چلانے کا ارادہ رکھتی ہے۔ اگر مسلم لیگ نون کو اقتدار ملا تو کیا مسلم لیگ نون یہ کرے گی، یا پھر یہ بھی ایک جھوٹا نعرہ ثابت ہوگا؟ اور ایسی ساری صورتحال میں، اس طرح کے نعروں میں، اس طرح کے الزامات میں موجودہ اسٹیبلشمنٹ کیا رائے رکھتی ہے، یہ بھی دیکھنا، سننا اور انتظار کرنا بہت ضروری ہوگا۔ ہماری ویڈیو آپ کو کیسے لگی؟ لائک کریں، کامنٹ کریں، سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کے بٹن دبائیں تاکہ جو بھی ہماری ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچے۔